औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अपने अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ, जो बहुत मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। मेरे मोअज़्ज़िज़ व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको खुश आबाद रखे, हमारी खुशियाँ दे, आमीन। इस दुआ के साथ हम अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज का जो मेरा मौज़ू है वो शहद की मक्खी के काटने का इलाज, हनी बी। इसकी कोई 4 अक़साम होती हैं, जिसमें से जो हनी बी है, अगर ये किसी इंसान को काट जाए तो क्या इलाज करना चाहिए। आपने बहुत सी बातें इस बारे में सुनी होंगी, बहुत से टोटके भी लोगों से सुने होंगे कि शहद की मक्खी अगर काट जाए तो क्या करें। कोई कहता है जब शहद की मक्खी जिस जगह काट जाए उस जगह पर साबुन लगा लेना चाहिए। किसी का कहना है कि टूथपेस्ट लगा लें, किसी का कहना है कि ठंडा पानी लगाएं, या फिर लोहे की कोई चीज़ लेकर उस जगह पर रगड़ें, या फिर दम वगैरह ये चीज़ें करना शुरू कर देते हैं। बहुत से लोगों की बहुत से टोटके हैं। मैं आपको जो बताने लगी हूँ साइंटिफिकली शहद की मक्खी क्या है, शहद की मक्खी की क्या हकीकत है, जिसके ज़रिए हम बहुत अच्छे इलाज कर सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि कुदरत ने कायनात में हर चीज़ के जोड़े बनाए हैं। दिन है तो रात है, दिन के साथ रात, चाँद है तो सूरज, चाँद के साथ सूरज, ज़मीन है तो आसमान, मादा है तो नर, जहर है तो उसका तिर्याक। इसी तरह से हर चीज़, अगर कोई चीज़ हमें कोई तकलीफ़ देती है या कोई चीज़ हमें नुकसान पहुंचाए तो उसका इलाज भी मौजूद है और उसका तरीक़ेकार भी मौजूद है कि हमें किस तरह से अपने आप को उन चीज़ों से महफूज रखने चाहिए जो आपको नुकसान पहुंचाए। शहद की मक्खी जिस जगह पर काट ले उस जगह पर मीठा सोडा चुटकी भर कर आप लगाएं, लेकिन उससे पहले आप ये कंफर्म कर लें कि जिस जगह शहद की मक्खी ने काटा है वहाँ पर उसका डंक तो मौजूद नहीं है। अगर उसका डंक मौजूद है तो पहले उसको रिमूव करें। उसको रिमूव करेंगे फिर ही आपने ये मीठा सोडा लगाना है, क्योंकि जो डंक होता है उसके साथ एक पाउच सा बना हुआ होता है और उस पाउच में ही सारा जहर होता है। अगर वो डंक मौजूद रहेगा तो वो सारा जहर स्किन के अंदर जाता रहेगा, जो और भी ज़्यादा तकलीफ़ का बाइस होगा। पहले आप ये देख लें कि जिस जगह शहद की मक्खी ने काटा है उस जगह से आप डंक को रिमूव करें। उसके बाद चुटकी भर के मीठा सोडा, जो कि हर एक घर में ही मौजूद होता है, वो आप लें और उस जगह पर वो आपने लेना है और उस जगह पर लगाना है जहाँ पर शहद की मक्खी ने काटा है। और थोड़ा सा पानी का ड्रॉप डाल लें और फिर अच्छे से उसको रगड़ें। ये तरीका करने से ना तो आपको उस जगह सूजन होगी, ना ही दर्द महसूस होएगा, और बल्कि कुछ ही फ्यू टाइम में बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब जो शहद की मक्खी है इसके बारे में मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगी। शहद की मक्खी जो है ये खामखा किसी को नहीं डंक मारती। जो येलो बी है, येलो बी एक से ज़्यादा बहुत से लोगों को डंक मार सकती है, डस सकती है, लेकिन जो शहद की वो मक्खी है वो सिर्फ़ एक बार ही डंक मार सकती है, क्योंकि डंक मारने के बाद उसने एक दिन में या फिर फ्यू टाइम में उसकी मौत हो जाती है। इसीलिए शहद की मक्खी काफ़ी इस चीज़ को कंट्रोल करती है कि वो किसी को डसे ना। लेकिन सम टाइम अगर उसको अपनी सेफ्टी के लिए या अपने बच्चों को नुकसान उसके बच्चों को पहुंच रहा है, उसकी सेफ्टी के लिए वो फिर डंक मार देती है।
جو ہی وہ ڈنک مارتی ہیں اس نے پھر شہد کی مکھی کے ساتھ صرف یہی ہے کہ وہ ایک بار ڈنک مار سکتی ہے، دوبارہ نہیں مار سکتی، اور پھر وہ اس کی موت واقع ہو جاتی ہے شہد کی مکھی کی۔ جو یلو بی ہے وہ بہت کئی بار ڈنک مار سکتی ہے، تو اس لیے جو شہد کی مکھی ہے وہ خواہ کسی کو بالکل کوئی نقصان نہیں پہنچاتی۔ جب اس کو آپ چھیڑیں گے یا پھر اس کو مارنے کی کوشش کریں گے وہ تب ہی ڈنک مارتی ہے۔ ویسے یہ تھوڑی سی انفارمیشن تھی جو میں نے آپ تک پہنچائی ہے۔ یہ وہ میں نے آپ کو طریقہ بتایا ہے جو بالکل فیو ٹائم میں آپ کو ریلیکس بھی کر دے گا، فیو ٹائم میں جہاں پہ مکھی نے آپ کو ڈسا ہے وہاں سے وہ زہر ختم ہو جائے گا اور کوئی آپ کو پین، سوجن وغیرہ یہ چیزیں نہیں ہوں گی۔ آج کا جو میرا ٹاپک ہے وہ ہے سر کا درد۔ سر کا درد کی وجوہات، اس کے کیا اسباب بنتے ہیں، یہ کیوں پیش آتا ہے، یہ میں طریقہ علاج آپ کو سب بتاؤں گی، لیکن میڈیسن کے ذریعے نہیں بلکہ جسمانی اور روحانی امراض کا نبوی طریقے علاج کے ذریعے بتاؤں گی۔ سب سے پہلے تو ہم لوگ ڈسکس کرتے ہیں اس بارے میں کہ درد سر اس کے اسباب کیا ہیں۔ درد سر کی حقیقت سر کا گرم ہونا ہے۔ جب سر گرم ہونا شروع ہو جاتا ہے تو اس میں بخارات گردش کرتے ہیں، وہ بخارات باہر نکلنا چاہتے ہیں لیکن انہیں کوئی راستہ نہیں ملتا۔ اس کے نتیجے میں سر اس طرح سے چٹھنے لگتا ہے جس طرح برتن میں اگر کوئی سیال چیز خوب گرم ہو جائے اور وہ باہر نکلنے کا راستہ تلاش کرے تو اس کی یہ کیفیت ہوتی ہے۔ کوئی بھی چیز جب گرم کی جاتی ہے تو اس کے لیے بڑے برتن کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسی طرح جب بخارات کو سر میں پھیل کر حل ہونے کی گنجائش نہ ملے تو یہ سر ہی میں گردش کرنے لگتے ہیں۔ اس حالت کو سر چکرانا کہتے ہیں۔ سر میں درد کئی وجوہات سے ہوتے ہیں۔ ہر انسان کی ڈفرینٹ کیٹیگریز ہوتی ہیں۔ کسی کو گرمی برداشت نہیں ہوتی تو اس کی وجہ سے ان کا سر گردش کرنے لگتا ہے، کسی کو سردی، کسی کو خشکی یا پھر کسی کو تری میں کسی ایک کا غلبہ ہو جائے۔ یہ سب وجوہات بنتی ہیں سر میں درد کی۔ اب میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی، اگر نیند پوری نہ ہو سکے، نیند کیا ہے؟ نیند سب سے بیسٹ ٹونک ہے انسان کے لیے۔ اگر آپ کم سو رہے ہیں، وقت پر نہیں سو رہے، آپ کی نیند ڈسٹرب ہو چکی ہے تو سمجھے آپ کی پوری باڈی ڈسٹرب ہو چکی ہے۔ نیند کم آئے تو اس کی وجہ سے آپ کو سر کا درد پیش آئے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بھاری پن، بوجھل سی آپ کی کیفیت رہے گی۔ جب نیند اچھے سے پوری ہوتی ہے تو انسان کی باڈی کا ورک صحیح باڈی ورک کرتی ہے۔ بعض اوقات وسوسوں کا آنا، غم و فکر اور فضول خیالات کی وجہ سے بھی یہ کیفیت طاری ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیماری کی حالت میں سر پر پٹی باندھ لیتے تھے۔ پٹی باندھنے سے درد سر کی دوسری بیماریوں میں فاقہ ہوتا ہے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ تھوڑا سا انسان کو سکون پرووائڈ ہو جاتا ہے۔ یہ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگوں کو جب سر میں پین شروع ہو جاتا ہے تو وہ سر پر پٹی باندھ لیتے ہیں، اور یہ واقعی میں ایک حقیقت ہے۔ پاس کا ہوتا ہے اس طرح کا پین کہ وہ پٹی باندھ لیں تو کوریج ہو جاتی ہے، کسی میڈیسن کی یا کسی بھی چیز کی ان کو ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ نمبر 2 میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں، جب سر میں درد ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سر میں جب درد ہوتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مہندی کا لیپ کر لیتے تھے۔ مہندی اب یہ سوچ رہے ہیں کہ مہندی کا لیپ کرنے سے سر پر کیا ہونا ہے۔ اس سر پر مہندی لگانے سے یہ ہے کہ جو سر کا درد شدید حرارت کی وجہ سے ہوتا ہے، ایسے مادے کی وجہ سے مادے سے
जिसे जिस्म से निकालना ज़रूरी हो तो मेहंदी लगाने से यकीनन फ़ायदा होता है। मेहंदी की तो वैसे ही बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। दूसरा तरीका मैं आपको एक चीज़ ये बताना चाह रही हूँ कि सर का दर्द बहुत अच्छे से कवरेज हो सकता है। आपके जिस्म के किसी भी हिस्से में अगर दर्द है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तमाम जिस्म के जिस हिस्से में दर्द है उस पर हाथ रखकर 3 बार बिस्मिल्लाही आपने पढ़ना है और 7 बार आपने ये आयत पढ़नी है, आऊज़ु बि इज़्ज़तिल्लाहि व कुदरतिही मिन शर्रि मा आजिदु व उहाज़िरु। इसका तर्जुमा ही यही है, मैं अल्लाह ताला की अज़मत और कुदरत की पनाह में आता हूँ इस चीज़ के शर से जो मैं महसूस करती हूँ और जिससे मैं बचना चाहती हूँ। अब आप इसी से अंदाज़ा लगा लें कि जब इसका तर्जुमा ही यही है तो इंशाअल्लाह ताला से आप ये अमल करके देखें, इसी तरह से आप पढ़ें, इंशाअल्लाह आपका सर का दर्द, आपकी टांग में दर्द है, बाजू में दर्द है, जिस जगह भी दर्द है वो इंशाअल्लाह ताला से ठीक हो जाएगा। लेकिन पता है ना आपको सबसे पहले क्या ज़रूरी है कि कामिल यकीन, खुदा के नाम पर यकीन, खुदा की ज़ात पर यकीन कि हाँ मेरे रब के नाम से मुझे शफ़ा मिलेगी, मैंने ठीक हो जाना है। मेरे प्यारे व्यूअर्स, ये अमल लाज़मी कीजिएगा, इंशाअल्लाह ताला से आपका पेन जहाँ जहाँ भी होगा ठीक हो जाएगा। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई है, अगर मैं आप लोगों को कुछ समझाने में कामयाब हो सकी हूँ तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।